नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अन अबी ज़र्र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तहक़िरन्न मिनल मअरूफ़ि शैअन वलौ अन तल्क़ा अख़ाका बिवजहिन तल्क़िन। रवाहु मुस्लिम। आज के दर्स की पहली हदीस और आज बाब मुकम्मल हो रहा है नेकी और सिला रहमी का। पहली हदीस सैयदना अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से है। फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी भी नेकी को हकीर ना समझो, यानी कम ना समझो, अगरचे अपने भाई से मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ मिलो, यानी ये भी एक नेकी है, इसको भी हकीर ना समझो कि कोई मुसलमान आपसे मिलता है तो खंदा पेशानी के साथ उससे मिलना और मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ मिलना, ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर मुस्कुराहट रहती थी। तो इस सुन्नत को कमतर न समझा जाए और इस नेकी को कमतर न समझा जाए, ये नामा अमाल में इजाफ़े का बास बनती है। अगली रिवायत भी सैयदना अबू ज़र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से है। सही मुस्लिम की रिवायत है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया इज़ा तबख़्त मरक़तन फ़अक़सिर माअहा व तआहद जीरानक, कि जब भी तुम सालन पकाने लगो तो शोरबा बढ़ा दो। किस वजह से? अपने पड़ोसी का ख्याल रखो, यानी अगर पानी बढ़ा दोगे, उसका पानी बढ़ाओगे, शोरबा बढ़ जाएगा और सालन ज़्यादा हो जाएगा, तो अपने पड़ोसियों को भी दिया करो। बहुत सारी अहादीस पड़ोसियों के हुकूक़ के हवाले से है। हत्ता कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि इतनी ताकीद की गई है कि मुझे इस बात का खौफ रहता है कि कहीं ये ना हो कि मीरास में भी हिस्सा रख दिया जाए पड़ोसियों का, यानी मीरास जो बंदा फौत हो तो पड़ोसी उसके वारिस बन जाए, इस कदर ताकीद की गई है। बहुत सारी बेशुमार रिवायत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। एक रिवायत बड़ी मारूफ कि एक औरत पड़ोसियों के हुकूक ना अदा करने की वजह से वो जहन्नम में दाखिल हो गई और एक औरत पड़ोसियों के हुकूक अदा करने की वजह से जन्नत में दाखिल हो गई। एक रिवायत हमने पहले पढ़ी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने पड़ोसी कि ज़ौजा के साथ, उनके घर वालों के साथ बदकारी करना ये बहुत बड़ा कबीरा गुनाह है, यानी पड़ोसियों के बहुत ज़्यादा हुकूक का हुक्म दिया गया है। एक रिवायत इससे कबल हमने पढ़ी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो बंदा सही माना में मोमिन नहीं है कि जो अपने पड़ोसियों के लिए वो पसंद ना करे जो अपने लिए पसंद करता है। तो ये बहुत ज़्यादा ताकीद, हमें भी अपने पड़ोसियों का ख्याल रखना चाहिए। अगली रिवायत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन नफ़्फ़स अन मुस्लिमिन कुरबतम मिन कुरबि दुनिया नफ़्फ़सल्लाहु अन्हु कुरबतम मिन कुरबि यौमिल क़ियामह। जो बंदा दुनिया के अंदर किसी मुसीबत ज़दा बंदे की मदद करता है, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसकी मुसीबतों को हल कर देगा। आगे फरमाया वमन यस्सर अला मुअस्सिरिन यस्सरल्लाहु अलैहि फ़िद दुनिया वल आखिरह, और जो किसी तंग दस्त पर आसानी कर दे, उसका तावन कर दे, उसके साथ मदद कर दे, उसकी तंगी में उसके काम आ जाए, फरमाया अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में उस बंदे की तंगियाँ ख़त्म कर देता है। वमन सतर मुस्लिमन सतरहुल्लाहु फ़िद दुनिया वल आखिरह, और जो मुसलमान की पर्दा पोशी करता है, अगर ऐब का पता चल गया है, गलती का पता चल गया है, गुनाह का पता चल गया है, तो पर्दा रखता है और उसको अया नहीं करता, लोगों के अंदर नहीं फैलाता उसको, फरमाया कि अल्लाह ताला कल क़यामत के दिन उसके पर्दों पर ऐब रखेगा और उसके गुनाहों को पर ऐब रखेगा। दुनिया और आखिरत में अल्लाह ताला उसके अयूब को छुपा देगा। वल्लाहु फ़ी औनिल आब्दी मा कानल आब्दु फ़ी औनि अख़ीही। फरमाया अल्लाह ताला उस वक्त तक बंदे की मदद में रहता है जब तक बंदा अपने मुसलमान भाई की मदद में रहता है। मुसलमान भाई की मदद करता है तो जब भी मदद उसको आन पड़ती है तो अल्लाह ताला फ़ौरन उसकी मदद करता है और उसको पता भी नहीं चलता किस तरह उसके मामलात हल हो जाते हैं। ये भी सही मुस्लिम की रिवायत है। अगली चौथी रिवायत ये भी सही मुस्लिम की है। सैयदना
عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلہ، جو بندہ کسی کی نیکی کی طرف رہنمائی کرتا ہے، اچھائی کی طرف رہنمائی کرتا ہے، تو اس کے لیے بھی وہی اجر ہے جو اگلا کام کرنے والا، فعل کرنے والا، اس کو جو اجر ملے گا وہی دعوت دینے والے کو، تبلیغ کرنے والے کو اجر ملے گا۔ یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے، صرف دعوت دینا، صرف رہنمائی کرنا، صرف تبلیغ کرنا، اور اس کا اتنا بڑا اجر کہ اگلا بندہ عمل کر رہا ہے اور بغیر عمل کیے ہوئے اس کا اجر ہمیں بھی مل رہا ہے۔ تو دعوت و تبلیغ کا بھی بہت زیادہ اسلام نے حکم دیا۔ اس امت کی بہتری بھلائی کی ایک نشانی قرآن مجید کے اندر بیان کی گئی، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، فرمایا کہ تم بہترین امت ہو، لوگوں کے لیے نکالی گئی ہو، کیونکہ لوگوں کو تم برائی سے روکتے ہو اور اچھائی کا حکم دیتے ہو۔ یہ بھلائی اچھائی کی ایک نشانی اس امت کی بتلائی گئی۔ آخری حدیث اس باب کی، باب نیکی اور صلہ رحمی کے حوالے سے، اور آج کے درس کی بھی آخری حدیث ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے من استعاذکم باللہ فاعیذوہ، جو تم سے اللہ کے نام پر پناہ طلب کرتا ہے اس کو پناہ دے دو۔ ومن سألکم باللہ فاعطوہ، اور جو تم سے سوال کرتا ہے اللہ کے نام پر اس کو دے دو، جو بھی ہو، جتنا بھی میسر ہو اس کا تعاون کر دو، اس کے ساتھ مدد کر دو، اس نے اللہ کے نام پر تم سے کچھ مانگا ہے۔ ومن عطا الیکم معروفا فکافئوہ، اور جو تمہارے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے، اچھا رویہ کرتا ہے اور تمہارے ساتھ نیکی کرتا ہے، تمہارے ساتھ احسان کرتا ہے، تو اس کو بدلہ دو، تم بھی اس کے ساتھ احسان کرو، اس کے ساتھ نیکی کرو، اس کے ساتھ اچھائی کا کام کرو۔ فرمایا کہ فَإِن لَّمْ تَجِدُوا فَادْعُوا لَهُ، اگر تمہارے پاس کچھ بھی نہ ہو، دینے کے لیے طاقت نہیں ہے، قوت نہیں ہے کہ احسان کا بدلہ دے سکو، فرمایا فَادْعُوا لَهُ، تو اس کے لیے دعا کر دو۔ یہ سنن بیہقی کی روایت ہے۔ دعا کیسی ہے؟ ایک روایت کے اندر نبی علیہ السلام نے دعا سکھلائی، جزاک اللہ خیرہ۔ یہ دعا کہ بندہ کوئی آپ کے ساتھ نیکی کرتا ہے، اچھائی کرتا ہے، اس کو کہہ دو جزاک اللہ، اللہ تعالیٰ تمہیں اس کا اجر دے۔ یہ بہت بڑی دعا ہے۔ اور اگر تمہارے ساتھ مالی کوئی مدد کرتا ہے تو اس کو بارک اللہ کی دعا دو کہ اللہ تمہیں برکت دے، اور اگر کوئی ویسے ہی مدد کرتا ہے تو اس کو کم از کم جزاک اللہ کی دعا ضرور دو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اچھا بدلہ دے، اور یقیناً اللہ تعالیٰ جب بدلہ دیتا ہے تو بہترین بدلہ دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح معنی میں ان احادیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیق الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب۔